बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन व हज़रात, मौसम चाहे गर्मी का हो या सर्दी का, फलों और सब्जियों का इस्तेमाल लोग अपने खानों में बहुत शौक से करते हैं। और मौसमी सब्जियां और फल खाने से आपको जायका के साथ साथ भरपूर सेहत भी मिलती है, क्योंकि इनमें विटामिन और मिनरल्स की बहुत ज़्यादा मिकदार पाई जाती है। अब क्योंकि गर्मियों का मौसम है और गर्मी की शिद्दत के साथ साथ हमें एक ऐसा फल तोहफे में मिलता है जिसको तकरीबन तमाम लोग ही पसंद करते हैं, और इस फल को आम कहा जाता है। आम की यूं तो बहुत ज़्यादा अक़साम हैं, लेकिन हम अपनी अपनी पसंद के मुताबिक ही आम को खाते हैं। अल्लाह ताला ने हर इलाके के बाशिंदों के मिजाज के मुताबिक ही फल पैदा फरमाए हैं। चुनाचे इन इलाकाई फलों का इंसानी सेहत पर बहुत ज़्यादा अमल दखल है, और तमाम मौसमों के लिहाज से ही अल्लाह ताला ने फल पैदा किए हैं। सबसे आला और नफीस आम पाकिस्तान और भारत में होता है। कहा जाता है कि ये आम के आबाई वतन हैं। आम अपने जायका, तासीर, रंगत और सेहत बख्शी के लिहाज से सबसे मुनफरिद फल है, और इसे बरसगीर में काश्त के सबब सस्ता और आसानी से हासिल भी किया जा सकता है। आम का दरख्त खूब फल लाता है। बरसगीर को आम का घर भी कहते हैं। यहाँ के कदीम बाशिंदे भी इसे बड़ी रगबत से इस्तेमाल करते थे। कच्चा आम जायके में तुर्श होता है, जबकि पका हुआ आम शीरीं होता है। इसके फूल और गुठली सर्दो खुश्क होते हैं। इसकी मिकदार खुराक बकदरे हजम है, मगर शुगर के मरीज इससे परहेजी करें तो बेहतर है। आम आंतों को कुव्वत देता है। आम एज़ाए रईसा को कुव्वत देता है। इसके खाने से जिस्म फरबा हो जाता है। आम का मुरब्बा दिल और मैदे को ताकत देता है। आम में विटामिन ए, बी और के वाफर मिकदार में होते हैं। इसके अलावा आम में गोश्त बनाने वाले शक्री नशास्तादार और रोगनी अज्जा, फास्फोरस, कैल्शियम, पोटाशियम और ग्लूकोज चौथा हिस्सा और पानी 3/4 अज्जा शामिल होते हैं। इसमें विटामिन सी और फाइबर भी होता है, जो कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है। आम के टुकड़ों को 10 से 15 मिनट के लिए चेहरे पर रखें। ये बंद मसामों को खोलता है, जिल्द को साफ करता है और आपको कील महासों और दानों से बचाता है। आम जो पका हुआ और रसीला हो, तमाम उम्र के लोगों के लिए यकसा मुफीद है। जो बच्चे लागर और कमज़ोर होते हैं, उनके लिए तो उम्दा कुदरती टॉनिक है। आम को चूस कर खाना बेहतर होता है। आम को बर्फ या ठंडे पानी में थोड़ी देर रख कर खाना चाहिए। ये दिल के पट्टों को मजबूत बनाता है। इसके इस्तेमाल बदन में 7 चीज़ों को बनाने में मदद देता है। मैदे की हजम करने वाली रतूबत, खून, चर्बी, हड्डियों का गूदा, मादे मनविया की पैदावार, जिगर की खराबियों, वजन की कमी और दीगर जिस्मानी बेकायदियों को भी दूर करता है। आम की तासीर गर्म होती है, इसलिए अक्सर लोग ये सवाल करते हैं कि आम को गर्मी में खाने का क्या तरीका है। वो छिलकों समेत खा लेना चाहिए। क्या गर्मी में आम के बाद फौरी तौर पर लस्सी पी लेना हमारी सेहत के लिए दुरुस्त है या नहीं? तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम जैसे गर्म फ्रूट्स की तासीर को ठंडा करने के लिए क्या हुक्म दिया, और आम की तासीर को ठंडा करने के लिए इसके साथ क्या खाना या पीना चाहिए। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सरकार दो आलम आक़े दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक हम सब के लिए बेहतरीन नमूना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर कौल, हर फेल और हर आदत में हिकमत का बहरे बेकरार मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो आदात जिनका ताल्लुक अगरचे बराह रास्त शरई अहकामात से नहीं, लेकिन उनकी इत्तबा एक तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कमाल मोहब्बत का इजहार होने की वजह से मूजब सवाब है, और दूसरी दुनियावी फ़यूज़ो बरक़ात के हुसूल का ज़रिया भी। यही वजह है कि सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर अदा की इत्तबा का एहतमाम फरमाते थे। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ तरीक़ों से खजूर इस्तेमाल फरमाया करते थे। कभी खजूरें ही तनावुल फरमाया करते, कभी उनके साथ मक्खन मिलाकर इस्तेमाल फरमाते, कभी उनको दूध में मिलाकर तनावुल फरमाते, और कभी ककड़ी खरबूजे या तरबूज के साथ मिलाकर खाते थे। और साथ ही इसकी हिकमत बयां फरमाते थे कि इस तरह खजूर की गर्मी को इन मज़कूरा चीज़ों की ठंडक के ज़रिए मोतदिल किया जा सकता है, यानी बैलेंस किया जा सकता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कच्ची खजूर तनावुल नहीं फरमाते थे। अभी हमने जो हदीस मुबारका का मफ़हूम बताया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर को किस तरह दूसरी चीज़ों के साथ मिलाकर तनावुल फरमाया करते थे, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी हिकमत यूँ बयां फरमाते थे
کہ اس طرح کھجور کی گرمی کو ان مذکورہ چیزوں کی ٹھنڈک کے ذریعے معتدل کیا جا سکتا ہے۔ تو گرمیوں کے موسم میں آم بہت زیادہ پسند کیے جاتے ہیں، اور آپ کو یہ بھی لگ رہا ہے کہ گرمی بہت زیادہ ہے اور آم کی تاثیر گرم ہوتی ہے، تو آپ آم کھانے کے بعد ایسی چیزوں کا استعمال کر سکتے ہیں جن سے اس کی گرم تاثیر معتدل ہو سکتی ہے۔ اسی طرح ایک مشہور کہاوت مشہور ہے کہ آم کے آم اور گٹلیوں کے بھی دام، مگر آم کے متعلق نئی تحقیقات نے اس کہاوت کو بدل کر رکھ دیا ہے، اور اب شاید یہ اس طرح ہونی چاہیے کہ آم کے آم اور چھلکوں کے بھی دام۔ پھلوں کے بادشاہ آم کے غذائی فوائد سے تو آپ آگاہ ہوں گے ہی، اگر نہیں ہیں تو ہماری پرانی ویڈیوز میں آم کے فائدے سرچ کر لیں اور وہ دیکھ لیں۔ لیکن شاید آپ کو معلوم نہ ہو کہ آم کا چھلکا بھی غذائی اعتبار سے بے شمار فوائد کا حامل ہے۔ محققین نے آم کے چھلکے کے فوائد جاننے کے لیے متعدد تحقیقات کی۔ ان کا کہنا ہے کہ آم کے چھلکے میں ایسے اجزاء پائے جاتے ہیں جو انسان کو کئی اقسام کے کینسر اور شوگر سے محفوظ رکھتے ہیں، اور آم کے چھلکے میں موجود اجزاء انسانی جسم کے خلیات میں موجود ان مخصوص مالیکیولز کو منظم رکھتے ہیں جو کہ آپ کے جسم میں منظم ہی ہونے چاہیے، اور یہ خون میں کولیسٹرول کی مقدار کو کنٹرول کرتے ہیں۔ یہی مالیکیولز خون میں شوگر کی سطح کو بھی مستحکم رکھتے ہیں اور موٹاپے کے عوامل کو کم کرتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آم کا چھلکا کیسے کھایا جائے؟ محققین کہتے ہیں کہ آپ چھلکے کو آم سے اتار کر بھی کھا سکتے ہیں اور آم کے گودے کے ساتھ بھی۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں ملک شیک یا دیگر ڈشوں میں آم استعمال کرتے ہوئے اس کا چھلکا نہیں اتارنا چاہیے۔ آپ جب کبھی آم کھائیں تو اس کا چھلکا بھی ساتھ کھائیں، اس سے آپ کا جسم مضبوط ہوگا اور آپ کئی طرح کی بیماریوں سے محفوظ رہیں گے۔ آپ نے یہ بات شاید پہلے نہ سنی ہو، آپ کے لیے یہ بات نئی ہو، اور آپ کے لیے یہ بات باعث حیرت ہو کہ آم کو اس کے چھلکوں کے ساتھ کھانا ہے، اس کے چھلکے نہیں اتارنے۔ اگر آپ آم کا اس طرح سے استعمال کریں گے تو یقیناً آپ کو اس کا فائدہ ہوگا اور آپ کی صحت بہت اچھی رہے گی۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ آم کھانے کے بعد کون سی چیزوں کو استعمال کر کے آم کی تاثیر کو ٹھنڈا کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو گرمی زیادہ لگتی ہے اور آپ کو معدے میں گرمی کی شکایت ہے تو پھر آپ آم کھانے میں احتیاط برتیں، کھائیں ضرور لیکن مناسب مقدار میں، کیونکہ صحت مند ہی انسان دین اور دنیا کے تمام کام نہایت اچھے انداز اور دل جمی کے ساتھ انجام دے سکتا ہے۔ تو اگر آپ صحت مند ہوں گے تو دنیا کے تمام معاملات آسان طریقے سے کر سکتے ہیں اور دین کے فرائض بھی بہت زیادہ خشوع و خضوع کے ساتھ انجام دے پائیں گے۔ تو اس حوالے سے ماہرین صحت کا بھی کہنا ہے کہ صحت مند رہنے کے لیے آپ کو متوازن غذا کا استعمال کرنا چاہیے، اور جن چیزوں کے استعمال سے آپ کو نقصان ہو سکتا ہے ان سے آپ نے پرہیز کرنا ہے۔ کوشش یہی کرنی ہے کہ جو چیز آپ کے معدہ کے لیے ٹھیک ہے آپ اسی کا استعمال کریں، اور ایسی چیز کے استعمال نہ کریں جو آپ کے معدہ آپ کی صحت کو خراب کر دے۔ اسی حوالے سے آپ ڈاکٹر سے مشورہ کر سکتے ہیں۔ پھلوں کا بادشاہ آم جس کی تاثیر گرم ہوتی ہے مگر اس کے فائدے بے شمار ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ دیسی آم کا فائدہ بہت زیادہ ہے۔ یہ خون پیدا کرتا ہے، جگر اور معدہ کو تقویت دیتا ہے اور مضبوط کرتا ہے، اور آم کھانے کے ساتھ مناسب ہے یا پھر دوپہر کے بعد کھائیں، دونوں طرح سے ٹھیک ہے۔ اگر آپ کھانے کے ساتھ کھانا چاہتے ہیں تو یہ بھی مناسب ہے، اور دوپہر کے بعد کھائیں تب بھی ٹھیک ہے، مگر آپ آم کھانے کے بعد دودھ یا کچی لسی ضرور پئیں، کیونکہ ایک تو یہ عربوں کی مرغوب غذا ہے، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت شوق سے پیا کرتے تھے۔ ایک تو سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندہ ہوگی، دوسرا تازہ خون بنے گا، جو خون آپ کے جسم میں موجود ہے اس کی زیادہ تیزی سے پرورش ہوگی، اور آپ اس کے واضح اثرات اپنے جسم، اپنی جلد، اپنے چہرے پر محسوس کریں گے، اور اس سے آم کی گرم تاثیر بھی ختم ہو جاتی ہے۔ جیسے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھجور کی گرم تاثیر کو ختم کرنے کے لیے اس کے ساتھ ٹھنڈی تاثیر والی چیزیں استعمال کرتے تھے، اسی طرح اس کی گرم تاثیر ختم کرنے کے لیے اس کے ساتھ کچی لسی کا استعمال سب سے بہترین چیز ہے، اور اس سے بھی آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور سنت پوری ہو جائے گی۔ جیسے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گرم تاثیر والی چیز کے ساتھ ٹھنڈی تاثیر والی چیز استعمال کرتے تھے تو صرف ایک عام آپ سے دو سنتیں پوری کروائے گا، ایک کچی لسی والی اور دوسری گرم کے ساتھ ٹھنڈی تاثیر والی چیز ملا کر کھانا۔ تو عام سے صرف مزے ہی نہ لیں، سنتوں پر عمل کر کے ڈھیر سارا اجر بھی کمائیں اور صحت بھی بہتر بنائیں۔ کچی لسی سے آپ کو معدے کی گرمی ہونے کا خطرہ نہیں ہو سکتا، لیکن آپ نے ایک بات ضرور یاد رکھنی ہے کہ گرمیوں میں ہم چونکہ پانی کا زیادہ استعمال کرتے ہیں، ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ٹھنڈا پانی پئیں اور ٹھنڈی لسی اور ٹھنڈی کولڈ ڈرنک پئیں، تو اس حوالے سے آپ نے احتیاط کرنی ہے۔ کوئی بھی زیادہ ٹھنڈی چیز استعمال نہیں کرنی جو آپ کے گلے کو نقصان پہنچائے،
और बाद में आपको गले के हवाले से परेशानी का सामना करना पड़े। आपको ऐसे सिरप पीने पड़े जो आपकी सेहत को मजीद नुकसान पहुंचाएं। आखिर में आपको एक ज़बरदस्त बात बताते हैं कि अगर किसी को बिच्छू काट ले या कोई भी जहरीला कीड़ा काट ले तो इसका इलाज आम के दरख्त के रस में है। आम का फल तोड़ते वक्त शाख से जो रस निकलता है उसे बिच्छू के डंक पर लगाया जाए या किसी भी जहरीले कीड़े के काटने की जगह लगाया जाए तो फौरी दर्द दूर हो जाता है। इसलिए रस जमा करके बोतल में महफूज कर लेना चाहिए। तो मोहतरम ख़वातीनो हज़रात, हमारा काम था इन मालूमात को आप तक पहुंचाना। अब आगे लोगों तक पहुंचाना आपका काम है। तो जल्दी से इसे फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर करके इस सदका जारिया में हमारा साथ दें। जज़ाकल्लाह।